हाय गाइस, मैं इतनी कहानियों में एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करती हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। आज मैं फिर से अपनी नई कहानी औलाद से मोहब्बत एक बाप की लेकर आई हूँ और उम्मीद करती हूँ आप मेरी स्टोरी को ज़रूर पसंद करेंगे। लाइक शेयर कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली कहानी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। माँ बाप किस तरह अपने बच्चों को पाल पोस कर बड़ा करते हैं और जब उन्हें औलाद की ज़रूरत होती है तो औलाद उन्हें ऐसे पे छोड़ देती है। अल्लाह सभी लोगों के दिलों में अपने माँ बाप की मोहब्बत डाले और उनके सरों पर माँ बाप का साया सलामत रखे। रज़ी अपने बॉस के घर पहुंचा तो उसके बाद आतिफ ने उसे किसी काम से अपने घर पर बुलाया था। नौकर उसे ड्राइंग रूम की तरफ ले आया। वहाँ पर एक औरत जो बॉस की मिसेज लग रही थी, वो एक बुजुर्ग आदमी को डांट रही थी कि ठीक से काम नहीं आता तो क्यों करते हो। वो बुजुर्ग आदमी सर झुकाए हुए खड़े थे। रज़ी को बहुत ख़राब लग रहा था कि इतने बुजुर्ग आदमी को वो डांट रही हैं, पर वो कर क्या सकता था। जाओ जाओ, पोछा लेकर आओ और ठीक से सफाई करो। जब वो जाने लगे तो उनके चेहरे की तरफ देखने लगा था। उसे उनसे काफ़ी हमदर्दी सी हो रही थी। फिर रज़ी बॉस से मिलकर वापस चला आया। अब रह रहकर उन बुजुर्ग का चेहरा रज़ी की आंखों के आगे घूम रहा था। रज़ी के वालिद का इंतकाल बचपन में ही हो गया था। 2 साल पहले माँ का भी इंतकाल हो गया। अब वो बिल्कुल अकेला हो गया था। उसने सोचा कि उन बुजुर्ग की कोई मजबूरी होगी, शायद उनके कोई बेटा या बेटी नहीं है जो वो इस उम्र में घर का काम कर रहे हैं। बॉस के घर वो कई बार गया। वहाँ पर उन बुजुर्ग से उसकी मुलाकात अक्सर ही हो जाती थी। उनकी नज़र पड़ते ही वो उनको सलाम कर लेता था। वो बुजुर्ग भी उसे बड़ी शफकत से देखकर उसके सर पर हाथ रख देते थे। एक दिन रज़ी ने उनसे पूछा, बाबा आप रहते कहाँ हैं? तो वो उनकी तरफ देखने लगे थे। फिर वो बोले, बेटा मेरा क्या है, अकेली जान है, यहीं पर एक कमरा दिया हुआ है, वहीं पर रह लेता हूँ। फिर रज़ी उनसे खुलता चला गया और बोला, बाबा जब मैं बहुत छोटा था तभी मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया। मेरी माँ भी मुझे 2 साल पहले ही छोड़कर चली गई हैं। मैंने अपने वालिद को मुझे याद भी नहीं है क्योंकि मैं बहुत छोटा था। आपको देखकर मुझे मेरे वालिद साहब की याद आती है। आप मेरे साथ चलें, मैं आपको अपने वालिद साहब की जगह देना चाहता हूँ। तो बाबा बोले, मेरा भी बेटा एक है तुम्हारे जैसा। तो रज़ी से ना रहा गया। वो बोला, बाबा आपका बेटा कहाँ है, मुझे बताएं, मैं उनसे पूछूंगा कि इस उम्र में उसने आपका साथ क्यों छोड़ दिया। बाबा क्या वो अब नहीं बेटा, अल्लाह मेरे बेटे को लंबी उम्र दे। माशाल्लाह से मेरा बेटा भी है, बहू भी है और पोता भी है। तो फिर रज़ी ने उनसे पूछा, बाबा आप अपने बेटे के साथ क्यों नहीं रहते, यहाँ पर इतनी जिल्लत क्यों बर्दाश्त करते हैं। पर इसका उन्होंने कोई जवाब ना दिया। एक दिन शाम को बॉस के घर में पार्टी थी, उसे भी बुलाया गया था। लॉन में देखा कि वो बुजुर्ग आदमी काम में लगे हुए थे। वे काफ़ी थके थके से लग रहे थे। रज़ी उनके पास पहुंचकर बोला, बाबा आप बैठिए, लाइए मुझे बताइए, मैं आपकी जगह कुछ काम कर देता हूँ। बाबा बोले, जीते रहो बेटा, ज़रा ये कुर्सियाँ ठीक से बेटा लगवा दो। बैरक कोल्ड ड्रिंक लिए हुए था, उसने एक गिलास लेकर बाबा को दे दिया और एक कुर्सी पर बिठा भी दिया। बस जैसे ही उनकी शामत आ गई हो, बॉस की वाइफ उधर निकल आई। शायद वो पार्टी का इंतज़ाम देखने आई थी।
بابا کو بیٹھے دیکھ کر اور کولڈ ڈرنک پیتے دیکھ وہ بھننا گئیں۔ واہ، ابھی مہمان آئے نہیں اور آپ کے ٹھاٹ شروع ہو گئے؟ ان پر چلاتا دیکھ رضی وہاں آیا اور بولا، میم صاحب، وہ بابا کافی بیمار لگ رہے تھے، اس لیے میں نے انہیں بٹھا دیا تھا۔ پھر وہ رضی پر ہی بھڑک اٹھی تھی۔ اس سے باس عاطف صاحب بھی آ گئے۔ پھر وہ رضی سے بولے، جاؤ تم انہیں ان کے کمرے تک چھوڑ آؤ۔ اس نے بابا کا ہاتھ پکڑا اور انہیں لے کر ان کے کمرے میں آ گیا تھا۔ چھوٹا سا کمرہ تھا۔ کمرے میں ایک تخت پر ان کا بستر لگا ہوا تھا۔ پانی کے لیے ایک گھڑا رکھا تھا اور ایک بکسا رکھا تھا۔ اس میں ان کے کپڑے وغیرہ ہوں گے۔ بابا کو لا کر جب اس نے بیڈ پر لٹایا تو سرہانے دیوار پر لگی تصویر پر جب اس کی نگاہ گئی تو وہ دنگ رہ گیا، کیونکہ اس میں بابا کے ساتھ عاطف سر کھڑے تھے اور دوسری طرف ایک بزرگ سی عورت کی تصویر تھی۔ رضی چونک اٹھا تھا۔ بابا کی نظر جب رضی پر گئی جو اس تصویر کو دیکھ رہا تھا، اس کی نگاہوں میں آئے سوالوں پر کو بابا نے پڑھ لیا تھا۔ وہ بولے، تصویر میں میرا بیٹا عاطف اور اس کی والدہ صاحبہ ہیں۔ والدہ صاحبہ تو اب اس دنیا میں نہیں ہیں، پر میرا بچہ ماشاء اللہ سے سلامت ہے۔ وہ بتانے لگے تھے، میرا نام ضمیر ہے اور میری بیگم زرینہ کی شادی کو 10 سال تک کوئی اولاد نہ ہوئی تھی۔ میری اسٹیشنری کی ایک چھوٹی سی دکان تھی اور ہمارا چھوٹا سا 2 کمروں کا مکان تھا۔ ہم دونوں کو کوئی کمی تھی تو صرف اولاد کی۔ کافی منت مرادوں سے شادی کے 10 سال کے بعد عاطف ہماری زندگی میں آیا۔ اولاد پا کر ہم لوگوں کو مانو بہت ساری خوشیاں مل گئی ہوں۔ ہم لوگوں نے اسے بہت اچھے سے پالا، پڑھایا لکھایا اور اللہ کے فضل سے وہ ایک اونچے عہدے پر پہنچ گیا ہے۔ عاطف کی امی کو بھی بہو لانے کی بہت جلدی تھی۔ عاطف کے ساتھ پڑھنے والی بشریٰ کو بہو بنا کر اپنے 2 کمروں کے مکان میں لے آئی تھیں، پر بشریٰ بڑے گھر کی بیٹی تھی۔ ہمارے گھر مشکل سے 1 ہفتہ رہی۔ عاطف کی اونچی پوسٹ ہونے کی وجہ سے اسے جلد بنگلہ مل گیا تھا، پھر وہ بنگلے میں شفٹ ہو گیا تھا۔ پوتے کی پیدائش پر ہم دونوں عاطف کے پاس آئے تھے، پر عاطف بالکل بدل چکا تھا۔ 2 سال پہلے عاطف کی امی کا بھی انتقال ہو گیا۔ تب سے بیٹا میں یہیں پر ہوں اور اپنی ہی اولاد کا نوکر بن گیا ہوں، کہہ کر وہ رو پڑے تھے۔ پھر مسکرا کر بولے، پر مجھے خوشی ہے کہ میری اولاد میری آنکھوں کے سامنے ہے۔ رضی ان کی کہانی سن کر رو پڑا تھا۔ بولا، بابا آپ میرے ساتھ چلیں۔ پر وہ بولے، بیٹا میں نے تمہیں اپنا بیٹا مان لیا ہے، پر میں یہاں سے نہیں جا سکتا، کیونکہ عاطف کی امی زرینہ نے مرتے وقت مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ جب تک میں زندہ رہوں بیٹے کو اکیلا نہ چھوڑوں۔ رضی ان کو بستر پر لٹا کر کمرے سے نکل آیا تھا۔ اس نے سوچا، ماں باپ بچے کے لیے کیا کیا نہیں کرتے، پر اس عمر میں زیادہ تر بچے اپنے ماں باپ کو اکیلا چھوڑ دیتے ہیں اور یہ غلط ہے۔ اولاد کو بھی ماں باپ کے لیے سوچنا چاہیے کہ ماں باپ کس طرح ان کو پال پوس کر بڑا کرتے ہیں، اور جب انہیں اولاد کی ضرورت ہوتی ہے تو اولاد انہیں چھوڑ دیتی ہے۔ اللہ سبھی لوگوں کے دلوں میں ماں باپ کی محبت ڈالے اور ان کے سروں پر ماں باپ کا سایہ سلامت رکھے اور انہیں یہ توفیق دے کہ وہ اپنے ماں باپ کی قدر کر سکیں۔ گائز، آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں لکھ کر اپنی رائے ضرور دیں۔